बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन्नबिय्यीन। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद जावेद आवान। आज हम बात करेंगे कि सोच की ताकत से किस तरह इंसान मुश्किलात से, तकलीफ़ों से, परेशानियों से और मुश्किल हालात से निकल आता है। मौलाना जलालुद्दीन रूमी, जो कि 1207 ईस्वी में पैदा हुए, उनका मकाम मुसलमानों के अंदर बहुत ज़्यादा है। उनकी एक मसनवी है जो तकरीबन 26,000 अशार पर मुश्तमिल है। तो उन्होंने इन अशार के अंदर लोगों को इस तरह उनकी तबलीग की, लोगों को समझाने की कोशिश की। उन्होंने रूहानी और अखलाकी सबक दिया और लोगों को ऊपर उठाने की कोशिश की है। इसके साथ साथ उन्होंने वक्त के मसाइल में भी रहनुमाई की है। उन्होंने अपनी फ़ारसी मसनवी में हिकायत और तमसील की ज़बान में लोगों को बताया कि इन हालात के अंदर उन्हें क्या करना चाहिए, किस तरह उन्हें ऊपर उठना चाहिए, किस तरह अपनी मुश्किलात को दूर करना चाहिए। इस मसनवी के अंदर एक कहानी है शेर और खरगोश की, जो कि मसनवी के पहले हिस्से में मौजूद है। इस कहानी का खुलासा इस तरह है कि जंगल में एक शेर था। वो हर रोज़ अपनी भूख मिटाने के लिए जानवरों पर हमला करता था और पकड़कर इन्हें अपनी खुराक बनाता था। इसके नतीजे में तमाम जानवर मुस्तकिल तौर पर दहशत और खौफ में पड़े रहते थे। आखिरकार उन्होंने एक हल निकाला। उन्होंने शेर से बात करके इसको राज़ी करने की कोशिश की कि वो इन पर हमला ना करे। वो खुद अपनी तरफ से हर रोज़ एक जानवर इसके पास भेज दिया करेंगे। इस तजवीज़ पर अमल होने लगा। इसकी सूरत ये थी कि हर रोज़ कुरा के ज़रिए ये तय किया जाता था कि आज कौन सा जानवर शेर की खुराक बनेगा। जिस जानवर के नाम का कुरा निकलता उसको शेर के पास भेज दिया जाता। इस तरह तमाम जानवर अमन के साथ जंगल में रहने लगे। आखिरकार कुरा एक खरगोश का निकला। ये खरगोश पहले से सोचे हुए था कि उसने किस तरह अपनी कोई तदबीर निकालनी है। उसने सोचा कि मैं अपने आप को शेर की खुराक नहीं बनने दूंगा, बल्कि तदबीर के ज़रिए, सोच विचार के ज़रिए मैं खुद ही शेर को हलाक कर दूंगा। इस सोचे समझे मंसूबे के मुताबिक खरगोश 1 घंटा ताखीर के साथ शेर के पास पहुंचा। शेर बहुत भूखा था। वो ताखीर की बिना पर इसके ऊपर बिगड़ गया। सिर्फ एक छोटा खरगोश देखकर इसको और ज्यादा गुस्सा आया कि मेरे लिए एक छोटा शिकार भेजा गया है। खरगोश ने नरमी के साथ ये कहा कि जनाब, बात यह है कि आपकी सल्तनत में एक और शेर आ गया है। जानवरों ने आपकी आज की खुराक के लिए 2 खरगोश भेजे थे, मगर दूसरा शेर हमारे ऊपर झपटा। एक को तो इसने पकड़ लिया। मैं किसी तरह भागकर आपके पास आया हूं। अब शेर का गुस्सा दूसरे शेर की तरफ मुड़ गया। इसने चिल्लाकर कहा कि दूसरा शेर कौन है जिसने इस जंगल में आने की जुर्रत की है। मुझे इसके पास ले चलो ताकि मैं इसका किस्सा तमाम कर दूं। अब खरगोश के साथ शेर रवाना हुआ। खरगोश ने शेर को इधर उधर घुमाया और आखिरकार इसको एक कुएं के किनारे लाकर खड़ा कर दिया और कहा कि हुजूर, वो शेर इसके अंदर मौजूद है, आप खुद इसको देख लें। शेर ने कुएं के ऊपर झांका और उसने नीचे साफ पानी में इसको अपना अक्स नजर आया। इसने समझा कि खरगोश का कहना दुरुस्त है और वाकयातन इसके अंदर एक और शेर मौजूद है। शेर घुराया तो दूसरा शेर भी इसी तरह घुरा उठा। अपनी सल्तनत में इस तरह का एक और शेर घुस आना इसको बर्दाश्त नहीं हुआ। वो छलांग लगाकर उस मफरूजा शेर के ऊपर कूद पड़ा और फिर कुएं में पड़ा पड़ा मर गया। मौलाना जलालुद्दीन रूमी ने अपनी इस तमसील के ज़रिए, इस हिकायत के ज़रिए ये समझाने की कोशिश की है कि जब हम सोचते हैं, जब हम गौर करते हैं, जब हम कोई भी तदबीर सोचते हैं, तो फिर हम किसी भी मुश्किल मरहले से निकल आते हैं।
ہر مشکل کا حل ہمارے پاس موجود ہوتا ہے، لیکن بات صرف اتنی ہے کہ ہم ان مشکلات کے ساتھ ان کا سوچ بچار کے ساتھ ان کا مقابلہ نہیں کرتے، بلکہ اس کے خوف کے اندر ہم پڑ جاتے ہیں اور پھر اس مشکل میں ہم گر جاتے ہیں، اور اس طرح مشکل ہمارے اوپر حاوی ہو جاتی ہے۔ مولانا جلال الدین رومی یہ سبق سکھانا چاہتے ہیں کہ جب ہم سوچ رکھتے ہیں، اب کسی مشکل کو حل کرنے کی تدبیر سوچتے ہیں، تو پھر وہ مشکل، وہ پریشانی، وہ تکلیف ہمارے سے دور ہو جاتی ہے۔ ہمارے ذہن ہمارے جسم کا وہ حصہ ہے جہاں خیالات بنتے ہیں اور جنم لیتے رہتے ہیں۔ یہ ایک لامتناہی اور کبھی نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے۔ ہمارے ذہن میں ہر وقت کوئی نہ کوئی خیال اور سوچ چلتی رہتی ہے، کبھی اچھے، کبھی برے، کبھی مثبت، کبھی منفی خیالات۔ مثبت سوچ کا نتیجہ مثبت نکلتا ہے، کامیاب زندگی مثبت سوچوں اور رویوں، جبکہ ناکام زندگی منفی سوچوں اور رویوں کا نتیجہ ہوتی ہے۔ سوچ انسانی ذہن پر اس حد تک اثر انداز ہوتی ہے کہ کوئی بھی انسان اپنی قسمت خود بنا سکتا ہے۔ زندگی کا ہر منظر سوچ سے جنم لیتا ہے اور سوچ پر ہی ختم ہوتا ہے۔ اس لیے ہمیں منفی سوچ سے بچ کر اپنے آپ کو مثبت سوچ کی طرف ڈالنا چاہیے، اچھی سوچ سوچنی چاہیے، تاکہ ہمارے جو پریشانی اور تکلیفیں ہیں ان کا حل نکل سکے، ہم حوصلے کے ساتھ ان مشکلات سے نکل سکیں۔ اگر آپ یہ سوچیں کہ آپ کوئی کام کر سکتے ہیں تو آپ یقیناً اس کام کو کر لیں گے۔ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ آپ نہیں کر سکتے تو کچھ بھی نہیں کر لیں، کچھ بھی ہو آپ وہ کام نہیں کر سکیں گے۔ مثبت اور منفی خیالات انسان کے ذہن میں ہر وقت آتے رہتے ہیں۔ اگر یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ انسانی ذہن پر ہر لمحہ سوچوں کا غلبہ رہتا ہے، اور انسان کی زندگی کے بیشتر زاویے اس کی ذہنی سوچ سے جنم لیتے ہیں۔ اسی سوچ و فکر سے انسانی جذبات کی آبیاری ہوتی ہے، اور وہ ان جذبات کو بنیادی طور پر انسان کا ہر عمل ہمارے سامنے آنا شروع ہو جاتا ہے۔ ہم اپنی سوچ کے ذریعے سے، اپنی تدبیر کے ذریعے سے ہر مشکل کا، ہر پریشانی کا حل نکال سکتے ہیں۔ ماہرین نفسیات کا کہنا ہے کہ سوچ صحت مند زندگی کی ضمانت ہوتی ہے۔ ہم جیسا سوچتے ہیں ہماری شخصیت بھی ویسی ہی ہو جاتی ہے۔ اگر ہم اپنے آپ کو پر اعتماد، کامیاب، ذہین اور پرکشش تصور کریں گے تو ہماری شخصیت میں یہی خصوصیات شامل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ اگر ہم اپنے آپ کو کم تر اور حقیر سمجھیں گے تو ویسے ہی ہم بن جائیں گے۔ اچھی اور بہتر سوچ انسان کی زندگی کو کامیاب بنانے میں بہت زیادہ کردار ادا کرتی ہے۔ اچھی سوچ ذہنی دباؤ سے نجات، ذہنی دباؤ یا ٹینشن کو ہر بیماری کی جڑ سمجھا جاتا ہے۔ یہ ذہنی اور جسمانی عدم توازن کا باعث بنتا ہے۔ دور حاضر کی تیز رفتار زندگی میں مشکلات اور پریشانیوں نے ہر شخص کو ٹینشن کے اندر مبتلا کر رکھا ہے۔ ان سے انسان چڑچا اور پریشان رہتا ہے۔ اس چیز سے نجات حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے اندر مثبت سوچ سوچیں، اچھی سوچ سوچیں، تدبیر والی سوچ سوچیں۔ اگر ہم جو بہتر سوچ سوچیں گے تو یقیناً اس بہتر سوچ کا حل ہماری زندگی کے اندر بہتر لے کر آئے گا، لیکن یہی سوچ ہماری زندگی کو اجیرن بھی بنا سکتی ہے۔ لہٰذا اپنی زندگی کے اندر مثبت سوچ سوچیے، اچھی سوچ سوچیے، پریشانیوں سے نکلنے کے حل تلاش کیجیے، مصیبتوں سے نکلنے کا حل تلاش کیجیے۔ آپ یقیناً ان مصیبتوں سے بچ سکتے ہیں۔